यहाँ मुफस्सरीन ने एक बात लिखी है इस आयत के तहत कि फरमाया जो जमीन पे चलने वाला है उसका रिस्क अल्लाह के जिम्मे। फरमाते हैं कि ये अल्लाह ने हमारी अकल के मुताबिक हमसे बात की है, वरना आसमानों में जितनी मखलूक है रिस्क उसका भी अल्लाह के जिम्मे ही है। यहाँ जो फिल अर्द के लफ्ज है जमीन पे, वो हमें समझाने के लिए कि तुमने तो सिर्फ ये दुनिया देखी है ना, तो जिस जिसको तुमने देखा है वो सब खाते अल्लाह का दिया हुआ ही है। तो जो हमने देखा था, जो हमने देखा था रब करीम ने उसके मुताबिक हमें समझा दिया। फरमाया कुछ तो तुमने देखे नहीं, चलो उनकी तुमसे बात नहीं करते, पर जो तुमने देखे हैं उन सब का रिस्क किसके जिम्मे है? अल्लाह के। मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया अल्लाह पे भरोसा रख के सवेरे निकल जाना रिस्क की तलाश में। किस पे भरोसा रखना है? निकलना तुम्हारे जिम्मे है, ये ना कहना कि घर बैठूंगा तो यही आएगा। निकलना तुम्हारी जिम्मेदारी है, जितनी जिम्मेदारी है वो पूरी करना। अल्लाह पे भरोसा करके निकल जाना तुम्हारी जिम्मेदारी है, रब का जिम्मा है तुम्हें रिस्क देना, वो जरूर तुम्हें रिस्क पहुंचाएगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह पहुंचेगा? तो जरा हुजूर के लफ्जों का हुसन भी देखिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस तरह मौत तुम्हें ढूंढ लेती है ना कि तुम कहां मौजूद हो, जब वक्त आता है तो इंसान पाकिस्तान में हो तब भी आ जाता है, जद्दा में हो तब भी आ जाता है, मक्का में हो या मदीना तय्यबा में वक्त फिर भी आ जाता है। फरमाया जिस तरह मौत तुम जहां भी हो तुम तक पहुंच जाती है ना, इस तरह तुम्हारा रिस्क भी तुम जहां मौजूद होते हो अल्लाह वहां पहुंचा देता है, पहुंचा देता है। तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस अंदाज में? तो फरमाया निकल जाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। फरमाया सवेरे परिंदे भी निकल जाते हैं और शाम को जब लौटते हैं तो अल्लाह उन्हें पेट भर के रोजी अता फरमाता है, हालांकि उनको नहीं पता होता हमारा कारखाना कहाँ है, हमने कहाँ जाके मजदूरी करनी है, उनको नहीं पता होता कि हमारा दफ्तर कहाँ है, हमने किस ऑफिस में बैठना है, उनको नहीं पता होता कि हमने कहाँ जाके माल खरीदना है और कहाँ से हमने फिर उसको दोबारा बेचना है, उन्हें खबर नहीं होती। अल्लाह पे भरोसा करके निकल जाते। निकलना तो तेरे जिम्मे है कि नहीं? फरमाया वो तो ड्यूटी कर, शाम को अल्लाह जो रब परिंदों को रोजी देता है वो तुझे भी अता फरमाएगा। तू जिस हाल में है, क्योंकि तूने अपना ये हाल खुद नहीं बनाया, जिसने बनाया है वो बड़ा बेहतर जानता था कि तू इसी हाल में उसे अच्छा लगता है। तू उसे इसी हाल में, एक बुजुर्ग थे तो उनकी तबीयत बड़ी अलील हो गई, बीमार हो गए, तो अल्लाह ने आजमाइश दी तो कीड़े पड़ गए वजूद में, एक कीड़ा यहां से खा रहा था, अल्लाह वाले बड़े राजी रहते हैं उसकी रजा पे, तो कीड़ा यहां खा रहा था तो नीचे गिर गया, तो बाबा जी ने उठा के फिर वहां रख लिया। कहने लगे जब उसने तेरी ड्यूटी मुझे खाने की लगाई है तो मैं इस बात पर राजी हूं, तो तू नीचे क्यों गिरता है? बट ठीक है, खा, जब उसने तुझे ड्यूटी जो तेरी लगाई है। सलबा बिन अब्दुर्रहमान एक सहाबी थे, सलबा गालिबन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, कहने लगे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुर्बत बड़ी है, मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह ज्यादा माल दे। तो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू जिस हाल में अच्छा है वो तेरे लिए बेहतर है, इसमें तू है वही हाल तेरे लिए। मुश्किल है ना ये जवाब सुनना, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर दे तो महबूब ने क्या फरमाया? फरमाया तू जिस हाल में है ना वो हाल तेरे लिए बेहतर है, उसी में रह। नहीं हुजूर दुआ करें। फरमाया सालबा तू बाज आ जा, हुजूर दुआ करें। फरमाया तू बाज आ जा, दो तीन दफा का जिद की। महबूब ने फरमाया जा फिर अल्लाह तुझे ज्यादा पैसे देगा। चंद बकरियां खरीदी, इतनी बरकत हुई कि बकरियों के रेवड़ बन गए। फिर कुछ बकरियां बेच के गाय खरीद ली, उनके भी रेवड़ हो गए। फिर कुछ ऊंट ऊंटनियां ले ली, रेवड़ ही रेवड़। पहले पांच वक्त मस्जिद में आते थे, अब फजर और इशा रह गई। फिर माल ज्यादा हुआ तो मदीने शहर में कुछ जगह ही नहीं, मदीने से बाहर हवेली खरीदी, फिर जुमा ही रह गया। जुमे के जुमे आते जकात का हुक्म आया, मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू हुरैरा को भेजा, फरमाया जा उसे कह तेरी जकात बनती है 2.5%। तो सालबा के पास हुजूर ने पैगाम भेजा, पहले तो कहा तेरे लिए बेहतर नहीं माल, जब इसरार किया तो बड़ी बरकत हो गई, बड़ा आया, तो फरमाया जकात दे 2.5% जकात है। अब जब सोचा कि पांच ऊंटों पे एक बकरी जाएगी और बड़ा सारा मुझे देना पड़ेगा, अब जब गौर किया तो ये तो ना कहा कि मैं नहीं देता,
حضرت ابو ہریرہ سے کہنے لگے نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں عرض کرنا کہ میں خود آؤں گا. حضرت ابو ہریرہ نے آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, حضور وہ کہتے تھے میں خود آؤں گا, تو کہتے ہیں محبوب نے ٹھنڈی سانس لی, فرمایا اسے کہا تھا کہ تیرے لیے مال بہتر نہیں, اب ہلاک ہو گیا, ہائے افسوس ہلاک ہو گیا. ان کو بھی تھوڑی دیر کے بعد احساس ہوا کہ یہ میں نے کیا کیا, نبی پاک کوئی کہہ دیا نہیں ہے, حضور کو کہہ دیا بعد میں آؤں گا. اب دوڑے آئے, عرض کی حضور میں سارا کچھ لے کے آئے ہوں, قبول کر لیں. محبوب نے فرمایا گویا بلال حبشی کی خشک کھجور بھی قبول ہے اور صہیب رومی ایک اٹی بان کی لائے تو وہ بھی قبول ہے, اور عمار بن یاسر اور مصعب بن عمیر اگر دو دینار دے جائیں اور کوئی پرانا جوڑا کسی سپاہی کے لیے چھوڑ جائے تو وہ بھی قبول ہے, لیکن تو اپنا لاکھوں لے کے چلا جا, تیرا کوئی نہیں قبول, معاف کر دیں. فرمایا جا معاف کیا, پر پیسے لے کے نہ آنا. اگلے سال پھر آئے, بندے ہوئے ہاتھ ہیں, محبوبہ میں دولت کا کیا کروں گا, آگ لگانی ہے, قبول کر لیں. فرمایا تو لے جا, تیرا نہیں قبول, گرا جو ان کی نگاہ سے وہ سنبھل نہیں سکتا. حضور نے وصال ظاہری کیا تو جناب صدیق اکبر کے پاس آئے, لاکھوں کا مال, ابو بکر قبول کر لو. تو جناب صدیق اکبر کہنے لگے اس کا کر لوں جس کا نبی نے نہیں کیا, چل جا کوئی نہیں چاہیے. حضرت عمر کے زمانے میں قحط پڑ گیا, بارشیں نہیں ہوتی, غلہ نہیں ملتا, حالات خراب ہیں, مالی طور پہ بحران آ گیا, غربتیں, مجبوریاں, تکلیفیں, آ کے روئے عمر میرا قبول کر لو, مجھے معافی تو مل گئی تھی نا. فرمایا معافی اپنی جگہ پہ, پر جس کا مصطفیٰ نے قبول نہیں کیا, بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ ان کا قبول ہی نہیں ہوا اور وہ الجھے ہوئے ہیں, انہیں خبر ہی نہیں کہ اصل بات کیا ہے. فرمایا جس کا مصطفیٰ کریم نے قبول نہیں کیا, اب ہیرے اور جواہرات بھی لے کے آئے تو بھوکے مریں گے پر اس کا قبول, اس بات پہ راضی رہو اس حال میں اللہ نے رکھا ہوا ہے, اس حال میں راضی رہو. یہ جو مصیبت ہے نا دیکھنی کہ وہ بھی میرے پاس, تمہیں کیا پتا, کبھی پوچھ تو صحیح اس سے وہ کس مصیبت کا شکار ہے جو مالی طور پہ بڑا امیر ہے, تو اس کی طرف دیکھ کے اپنا دل برا کرتا ہے؟ بس جس حال میں رب نے رکھا ہے اس حال میں رہ. حضرت عثمان غنی کے زمانے میں تو وہ وصال کر گئے, لیکن بھائی تو جس حال میں تیرا رب تجھے رکھتا ہے اس حال میں رہ, تیری مالی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. امام شافعی فرماتے ہیں جن گھروں میں لوگ فجر کی نماز کے وقت سوئے ہوتے ہیں ان گھروں میں رزق نہیں آتا. آپ فرماتے ہیں فجر کا وقت اللہ کے دینے کا وقت ہے, اس وقت اللہ بانٹتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نا حدیث میں کہ تہجد کے وقت اللہ پہلے آسمان پہ نزول اجلال فرماتا ہے جو اس کی شان کے لائق ہے, تہجد کے وقت. اور وہ کہتا ہے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا, لینے کی باری آئے تو بندہ سمیٹ سماٹ کے اندر گھس جائے. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ عشاء کے بعد بچے بیٹھتے ہیں موبائل لے کے, تہجد کا وقت آتا ہے تو ان کی آنکھیں بند ہونی شروع ہوتی ہیں. تو لینے کے وقت تو سویا تھا, تیرا مسئلہ کیسے حل ہوگا بھائی؟ جب کوئی آدمی خیرات بانٹ رہا ہو تو جو پیالہ پیچھے کر لے اسے ملے گا؟ کہتے اس وقت آنا جب میں بانٹ رہا تھا, اب تو کدھر آ گیا ہے؟ مثال دے رہا ہوں. تو فجر کا وقت مانگنے کا ہے, تو ساری رات تو گزر گئی گیمیں کھیلتے ٹی وی دیکھتے, اور جو لینے کا وقت تھا تو سو گیا, تو کیسے آئے گا تیرے پاس؟ تو اٹھے سویرے, بندوں سے مانگ کے دیکھ لیا, بڑی عزتیں خراب ہوئی. فجر کا وقت اٹھ کے جھولی پھیلائے. میرے رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں, رب فرماتے ہیں جب بندے میرے آگے جھولی پھیلاتے ہیں مجھے شرم آتی ہے, کیسے خالی واپس کر دو. تو اس کے سامنے جھولی پھیلائیں سویرے اٹھ کے, رزق میں برکت ہوگی. اور پھر ایک اور بات, پانچویں بات, رزق میں تنگی اس وقت ہوتی ہے جب ہم مال غلط جگہ پہ خرچ کرتے ہیں. اللہ مال دیتا ہے اپنے فضل سے, اور جب ہم اسے ضائع کریں, مثال دیتا ہوں, میرے پاس ایک شخص نے آ کے کہا حضرت جی بچی کی شادی ہے, یا میرا گھر میں کوئی بیمار ہے, یا بڑی آزمائش ہے, 10,000 کی ضرورت ہے, میں نے تھما دیا اس کو. پھر مجھے بعد میں پتا چلا کہ اوہو وہ تو عیاشی کر رہا ہے پیسوں سے, وہ تو چلا گیا کہیں گھومنے اور فلاں ہوٹل میں, مہنگے ہوٹل میں بیٹھ کے کھانا کھا لیا. تو میرے دل پہ کیا گزرے گی اس شخص کے بارے میں؟ بلا مثال و بلا تشبیہ سمجھانے کے لیے اللہ نے مال دیا فضل سے, اور اگر عیاشیوں میں لگا دیا. صوفیاء فرماتے ہیں کہ اگر ایک دھیلا تو حرام جگہ پہ خرچ کرے نا, ایک دھیلا, تو
एक लाख दिनार की बरकत तेरे घर से उठ जाती है, एक धेला हराम जगह पे। कुरान मजीद की आयत पढ़ता हूं, रब फरमाता है वमन आरादा अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन दनका, बड़ी सख्त आयत है। वमन आरादा अन ज़िक्री, फरमाया जब तू मेरे तज़करे से मेरे जिक्र से मुंह फेर लेता है, फइन्ना लहू मईशतन दनका, तो मैं तेरी मईशत को तेरे रिस्क को तंग कर देता हूं, फिर तेरी जिंदगानी तंग होती। और जिसकी जिंदगी अल्लाह तंग करे उसकी कोई खोल सकता है? कहते हैं बड़ी जगहों पे गया हूं, बड़ी फूके मरवाई, बड़े दम कराए, हालात सही नहीं होते, तो मस्जिद आके तौबा कर। वो कह रहा फइन्ना लहू मईशतन दनका, ऐलान है कुरान पाक का कि जब तू मेरे जिक्र से मुंह फेरेगा, रोटी मेरी खाए और पैसे लेके याशी करे, मस्जिद आई ना, हुक्म तो यह है कि जितनी जितनी नेमत बढ़ती जाए सजदे बढ़ने चाहिए, लेकिन हम लोग सजदे कम करते जाते हैं, फर्द नमाज भी नहीं पढ़ते, फिर रिस्क तंग होता है, फिर अल्लाह के अदल का निजाम चलता है, फिर खराबी होती। इसलिए याद रखें कुरान मजीद ने हुक्म दे दिया कि अगर चाहते हो कि रिस्क में बरकत हो तो फिर रिस्क देने वाले के आगे झुक जाओ, फिर रिस्क देने वाले के आगे झुको। तो माली परेशानी का बहुत बड़ा सबब यह है कि हम मस्जिद की तरफ नहीं आते, दीन की तरफ नहीं आते, पैसा नजायज जगह पे खर्च होता है।